अस्सलाम वालेकुम। नॉवेल ब्रोशे बाय सुमेर अहमद। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, और अगर आप कोई और नॉवेल सुनना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दें। एपिसोड 1। साज अपनी साख्त पर फ़ाख्र नहीं हो सकता। उसे तो इस धुन का इंतज़ार करना होगा जो दो दिलों के एक हो जाने से बजती है। दो घोड़ों की बग्गी छुपे हुए चांद और गहरी रात के कोहर में जंगल से गुजर रही थी। घोड़ों की टापों ने जंगल को भरोसे की महवियत से चौंका दिया था। दरख्तों की सरगोशियाँ जो लोरी में ढलने लगी थी वो अब सहम गई थीं। जंगल को डर था मारिया का राज अफसाना हो जाए, क्योंकि आस्कर रात को इस वक्त अकेला बग्गी में सवार इसे दौड़ाए चला आ रहा था। कोचवान की नशिस्त पर बैठा और घोड़ों की लगामों को सख्ती से थामे हुए जंगल गैर दोस्ताना हो गया। सांस खुश पजीराना। पहले वो कच्चे रास्ते पर था, फिर इसने घोड़ों को जंगल की तरफ जाने दिया। ये मुतबादिल रास्ता था जो इसे जंगल से गुजार कर जल्द ही गांव की तरफ ले जाता। जंगल में अंधाधुंध बग्गी दौड़ाते हुए वो ये भूल रहा था कि दरख्त इसके घर के मुलाजिम नहीं, और जो रास्ता इसने चुना है उससे हटते चले नहीं जाएंगे। दरख्त हुक्म मानने वाले नहीं थे, ना दलील। जंगल को हमराही ही बनाने में वक्त लगता है। जब तक जंगल हमराही ना बने इसके रास्तों पर अंधाधुंध नहीं भागना चाहिए। एक दरख्त से टकराकर जब इसकी बग्गी तकरीबन उलट ही गई थी और वह उछलकर बग्गी से बाहर आ गिरा, तो जो बात इसे आखिरी वक्त तक याद थी वो इतनी सी थी कि रोशनी की चंद लहरें इसकी नज़रों के सामने से गुजरी थी और घोड़े बुतक गए थे। और फिर जब उसे होश आया और इसने दरख्त के तने से पीछ लगाई, तो इसे ये भी याद आया कि रोशनी की इन लकीरों से पहले, बस ज़रा देर पहले, इसके कानों में एक आवाज़ आई थी। पहले इसे ये आवाज़ दूर गांव से आती हुई महसूस हुई थी। फिर इसे लगा कि शायद कोई दीवाना रात के इस पहर जंगल में गीदड़ों और झींगरों के साथ कुछ साज बजा रहा है। वो इस आवाज़ पर मज़ीद गौर करता, अगर जो फ़ौरन ही उछल कर नीचे न गिरता। लंबे दरख्त से टेक लगाए वो इत्मीनान से बैठा था, जैसे आयरलैंड से गांव के इस जंगल तक का सफ़र इसने इसी दरख्त से टेक लगाकर सस्ताने के लिए किया हो। रात में जो खुनकी थी इसका मज़ा चखने के लिए पत्तों शाखों में जो राज छुपे थे, इन्हें चुपके से खोज लेने के लिए टमटमाती रोशनियाँ जो पत्तों और शाखों में से हो कर आती जाती महसूस हो रही थीं, इनका चुपके चुपके पीछा करने के लिए। घोड़े बग्गी को घसीटते इसके करीब आकर हिनहिनाने लगे थे। उन्हें भी अपने मालिक का गुस्सा एक आंख नहीं भाता था। वो इसे ये जताना चाहते थे कि सरे शाम घर छोड़ देना कहीं की भी अक्लमंदी नहीं है। वो गर्दन उठाकर इसे देखने लगे। मिस्टर ऑस्कर ने दरख्त के तने से टेक लगाए लगाए एक आंख दबाकर घोड़ों को देखा, और फिर ऐसे घने जंगल में इतने दरख्तों में घोर अंधेरे और बेवजह तन्हाई में कहकहा लगाकर हंस पड़ा। मुझे मुसव्विर बनना है, तख्लीक मेरा ख्वाब है, रंग मुझे जिंदा रखते हैं। दोनों घोड़ों ने सर उठाकर उसे देखा और जैसे कह रहे हों, मिस्टर ब्रूकहैग ने भी तो हकीकत में रंग भरकर तुम्हें रोकने की कोशिश ही तो की थी। अब वो मुझे ढूंढेंगे। जब परेशान हो जाएंगे तो इन्हें यकीन करना ही होगा कि मैं अपने इरादों में किस कदर पुख्ता हूँ। मिस्टर ब्रूकहैग इतनी जल्दी परेशान हो जाने वालों में से नहीं हैं। जल्दी ना सही, देर से ही सही। क्या मैं इनके रंग और ब्रश फेंक दूँ? अपने कैनवस को मैं आग में झोंक दूँ? मैं यहीं रहकर अपनी पेंटिंग्स बनाऊँगा, इनसे छुपकर खुद को मनवाऊँगा। उनका कहना था कि तुम डाउंची बनकर गए ना थॉमस, तुम खुद को थका रहे हो बस। खुदा इंसान बनाता है, इनकी नकलें नहीं। डाउंची हो या थॉमस, इनकी नकूल बनी है ना इनके काम की। खुदा नकल मंजूर नहीं। फिर तुम्हें इनके काम तख़य्युलात से आगे जाकर कुछ करना होगा। फ़नकार अगर यही तय करने में लगा रहे कि इसे फ़लाँ से आगे जाना है या फ़लाँ को पीछे छोड़ देना है, तो फिर सब कुछ होगा, लेकिन तख्लीक
کچھ نہیں ہوگا۔ خدا مقابلے بازی پسند نہیں کرتا۔ لمبے تناور درخت کے تنے سے پیچ لگائے بیٹھے اسے کوئی دیکھ لیتا تو ڈر کر بھاگ جاتا، کیونکہ رات کے اس پہر کوئی دیوانہ ہی اتنی بلند آواز میں خود کلامی کر سکتا تھا، جبکہ وہ تو باقاعدہ تاثرات اور آواز کے اتار چڑھاؤ کے ساتھ مکالموں کی بھی ادائیگی کر رہا تھا، جیسے مسٹر بروک ہیگ اس کے سامنے ہی کھڑے ہوں، اور جو حسرت دلائل دینے میں رہ گئی تھی وہ اب پوری کر رہا تھا۔ چونکہ اجنبی کو گھوڑوں کی باتیں سنائی دینے والی نہیں تھیں، اس لیے ان کی دیوانگی تصدیق شدہ تھی۔ آسکر دی ہیگ پینٹنگز کے لیے گھر چھوڑ کر آ چکا ہے اور ایسے ہی جنگل میں بھٹک رہا ہے۔ نشانیاں خوش آئند ہیں، اب دیکھتے ہیں کامیابی کہاں سے شروع ہوتی ہے۔ آس پاس نظر دوڑا کر اس نے ہاتھ لہرا کر بلند آواز سے کہا۔ ذرا دور گرے چابک کو ہاتھ بڑھا کر اٹھا لیا اور زور سے اسے ہوا میں اعلانیہ لہرایا۔ کسی اجنبی ساز کی آواز اس کے کانوں کے پردے کو چھو کر گزری اور یکدم اسے یاد آیا کہ اسی آواز پر وہ متوجہ ہوا تھا، بلکہ بگی سمیت الٹ کر گر گیا تھا۔ وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا کہ گاؤں شاید بہت قریب ہے، آواز وہیں سے کہیں سے آ رہی ہوگی۔ ادھر ادھر سر اٹھا کر اور گھوم پھر کر دیکھا، لیکن گاؤں کے آثار دور دور تک دکھائی نہیں دیے، البتہ آواز اور قریب آتی گئی۔ اپنے قدم آواز کی سمت بڑھاتے ہوئے وہ تھوڑی دیر کے لیے سہم گیا۔ رات کے اس وقت جنگل میں اس آواز کا خالق کون ہو سکتا ہے؟ اس بات نے اس کے ذہن میں سب سے پہلے خوفناک کہانیاں خاکوں کے ساتھ اجاگر کر دیں۔ گھوڑوں کی پیٹھ تھپ تھپا کر وہ آگے بڑھ گیا۔ یعنی اگر مجھے کچھ ہو جائے تو میرے پیچھے آنا نہ بھولنا۔ آواز اور قریب سے آ رہی تھی اور وہ ٹھیک سمت میں جا رہا تھا۔ اس کے ذہن کے کینوس پر ایک تصور ابھرا کہ کچھ ہی دیر میں ایک چھوٹی سی غار نما جھونپڑی نظر آئے گی، جس میں ایک بڑھیا بانسری بجا رہی ہوگی۔ جیسے ہی وہ بانسری کے سہر سے نکلے گا، خود کو ایک بڑی سی دیگ میں بیٹھا ہوا پائے گا، جس کے نیچے آگ کا الاؤ روشن ہوگا، بلکہ چنگھاڑیں مار رہا ہوگا۔ اور پھر یہ کہ درختوں کے تنوں اور پتوں، جنگلوں کی گھاس، جھاڑیوں، نرم مٹی اور کیچڑ نے اسے روکنا چاہا، لیکن آسکر نہیں رکا۔ ہر جنگل ایک راز رکھتا ہے۔ اگر اس جنگل کا راز یہ ساز ہے تو اب وہ بے نقاب ہونے کو ہے۔ جھاڑیوں نے اس کے پیروں کو اپنے شکنجے میں لیا اور اس نے کچھ قوت اور کچھ جھنجھلاہٹ سے جھاڑیوں کو پیچھے دھکیلا اور رد عمل میں تیزی سے لڑکھڑاتا ہوا ایک درخت کے تنے کے ساتھ جا لگا، کھپ گیا، چپک گیا۔ جیسے ہی اس نے درخت کی پشت سے سر تھوڑا باہر نکالا، وہ دم بخود رہ گیا۔ دیکھ لینے پر بھی اسے یقین نہیں آیا کہ وہ یہ کیا دیکھ رہا ہے۔ وہاں موجود ہونے پر بھی اسے یقین نہیں آیا کہ وہ ایسے کسی منظر کے قرب و جوار میں موجود ہو سکتا ہے۔ ننھی روشنیوں کی اڑان دم بخود کر رہی تھیں، ٹمٹماہٹیں خیرہ کن تھیں، جگنوؤں کی فوجیں لہریں بناتے رقص کر رہی تھیں، زمین سے اوپر اٹھتے درختوں کی شاخوں سے لپٹ کر گزرتے، آسمان کی سمت جانا چاہتے، رک جاتے، گھوم جاتے، قطاروں میں تقسیم ہوتے اور اس لڑکی کے گرد گھوم گھوم کر واپس اپنا سفر پھر سے شروع کرتے۔ اس لڑکی کے گرد اس کے سر پر بڑا سا گول ہیٹ تھا، ہاتھ میں انجانہ ساز اور آنکھوں میں وہ مستی جو جگنوؤں کی ایسی فرمانبرداری پہ نازاں تھی۔ وہ ایک جادوگرنی، اوہ جادوگرنی! یہ ایک دھوکہ تھا، وہ کسی خواب سے پیوند لگتا تھا، ایک دیوانگی جو کسی جادو کے زیر اثر تھی۔ وہ کچھ نہیں اور کچھ نہیں۔ زمین کی سطح گیلی اور نرم ہو گئی اور آسکر اس میں دھنس گیا، مجسمے کی طرح حرکت کرنے سے محروم ہو گیا۔ اتنی رات کو ایسے گھنے جنگل میں وہ ایک بڑھیا کو دیکھنے کی امید تو رکھتا تھا، لیکن لڑکی، ساز اور جگنوں کو ہرگز نہیں۔ ساز ابھی بھی بج رہا تھا، لڑکی دائرے میں گھوم گھوم کر جگنوں کی فوج کو اپنی دھن کے لے پر سنبھال رہی تھی۔ لڑکی اور اس کی ہوائی فوج میں ایسی ہم آہنگی تھی جیسے بارش کے قطروں اور پھول کی پنکھڑیوں میں ہوتی ہے۔
ऑस्कर ने देखा कि दरख्तों की जड़ों से दरवाजे खोल खोल कर नन्हे चुन्ने मुन्ने बौने भी अपने बेहतरीन लिबासों में कूदते फांदते एक दूसरे का हाथ पकड़कर तेज़ी से लड़की के गिर्द दायरा बनाकर उछलने कूदने लगे हैं। ऑस्कर के लिए ये मंजर और इसकी ताब लाना मुश्किल बल्कि मुश्किल तर था। इसने शिद्दत से अपनी आंखों को मसला और गौर से देखा। बौने गायब हो चुके थे, जबकि रोशनी की लहरें वैसे ही मौजूद थीं, थरथरा रही थीं, गुनगुना रही थीं, रक़्सां थीं। अब भी वो कैसे यकीन कर लेता कि रोशनी के लातादाद नन्हे मुन्हे कुमकुमे एक लड़की के सांस पर रक़्सां हैं। आंखें फिर से साफ़ करनी पड़ी, सर को फिर से ठोकना पड़ा, लेकिन मंजर वही रहा। साज़ वैसे ही बजता रहा और लड़की झूमती रही। हाँ, ये ख्वाब दर ख्वाब है या फिर गुमान दर गुमान, और कुछ कैसे भला कैसे। वो दरख्त की ओट में हो गया और बार बार आंखें मसल कर इस नज़ारे की हकीकत का यकीन करता रहा। इसे वापस लौट जाना था तो भी वो वहीं खड़ा रहा। वो खौफज़दा था तो भी वहीं जामिद था। उसे हैरत थी तो भी वो बेयकीनी के लिए वहाँ मौजूद था। उसने लड़की के पास जाना चाहा तो भी वो दरख्त के सहारे टिका रहा। उसे ज़मीन से शिकायत थी, वो इसके धंसे हुए पाँव आज़ाद क्यों नहीं कर रही। कुछ वक्त गुज़रा और उसे अपने घोड़ों की हनहनाहट सुनाई दी। शायद वो इसके करीब आ रहे थे। वो चौंक गया और जल्दी से दरख्त की ओट से बाहर निकल आया। और ये क्या हो रहा है? कौन हो तुम? चाबुक इसके हाथ में था और इसने ऐसे जुगनू की तरह लहरा कर बुलंद तर आवाज़ में पूछा। वक्त, जंगल, जुगनू और लड़की सब साकित हो गए। हैरत से घूमकर इसकी तरफ पलटे। खौफ से लड़की के हाथ से सांस गिर गया और इसने सहम कर सर उठाकर जुगनू को देखा, जो देखते ही देखते गायब हो गए थे। लड़की ने जल्दी से सांस उठाया और भागने लगी। ऑस्कर को यकीन नहीं आया कि एक जादूगरनी ऐसे खौफज़दा होकर भाग भी सकती है। वो भी इसके पीछे भागा, क्योंकि सारी कहानियों से इसने यही जाना था कि जादूगरनी कितनी भी ताकतवर क्यों ना हो, जीत हमेशा हीरो की होती है। इस वक्त का हीरो वो था, ऑस्कर दी हैग। जादूगरनी अपने फ्रॉक से उलझती तेज़ी से भाग रही थी, लेकिन वो जादूगरनी से ज़्यादा तेज़ी से भागा और पीछे से इसके बाजू को पकड़कर अपनी तरफ घुमा लिया और रोशनी अपनी मचानों से निकल आई। धुनें अहदो पैमा लिए बजने लगीं। लड़की का हैट गिर गया, इसके दो रुखी कंधे बाल नुमायां हो गए और इसकी आंखें लहरें बनाते नन्हे कुमकुमों की मानित डगमगाने लगीं। तुम भागकर कहीं नहीं जा सकती। मैं इस जंगल को तुम्हारे जादू से आज़ाद करवा कर ही रहूँगा। ये बात कह चुकने के बाद भी ऑस्कर को यकीन नहीं आया कि वो ऐसी बात कह सकने की सलाहियत भी रखता था और हौसला भी। कुछ बातों का इदराक आधी रात को जंगल में बग्घी से गिरकर जादूगरनी का बाजू पकड़कर ही होता है। बहरहाल इसकी बात पर दरख्त, झाड़ियों, फूल, पौधों और रात इतनी ज़ोर से हंसे कि इसे अंदाज़ा हो गया कि इसने किस कदर मज़ाहिका खेज़ बात की है। खौफ से लड़की की पलकें लरसने लगीं। ऑस्कर ने बेयकीनी से जादूगरनी को देखा। तुम तो मुझसे डर रही हो। जवाब में लड़की ने अपना बाजू आज़ाद कराना चाहा, लेकिन ऑस्कर ने ऐसा होने नहीं दिया। क्या तुम सुन नहीं सकती? अब लड़की ने गुस्से से अपना बाजू आज़ाद करवाना चाहा। ऑस्कर ने अपने पंजे इसके बाजू में और सख्ती से गाड़ दिए। तुम हो कौन? और सर को झुकाकर हैट के दायरे में दाखिल होकर इसकी आंखों में देखना चाहा। तुम कौन हो? लड़की ने गुस्से से पूछा। ऑस्कर ने दाद देने वाले अंदाज में लड़की को देखा। पहले वो सहम कर भाग रही थी, फिर खौफज़दा होकर इसे देख रही थी, अब गुस्से से चिल्ला रही थी। अगर वो ऐसे ही रंग बदलती रही तो ऑस्कर को अपनी पेंटिंग के लिए कुछ रंग इससे भी उधार लेने पड़ेंगे। छोड़ो मेरा हाथ। ओह हाँ, अब वो कुव्वत भी लगा रही थी, वरना। लड़की ने कुछ इस अंदाज से कहा कि ऑस्कर को लगा वो इसे निशानाबाजी के लिए ललकार रही है। मैं सारे गांव को चिल्ला चिल्ला कर इकट्ठा कर लूँगी। इसका अंदाज़ ठीक था। वो ललकार रही थी। गांव तो बहुत दूर है। चिल्लाओ, हो सकता है गांव वाले तुम्हारी भिनभिनाहट सुन लें।
لڑکی نے پھر سے اپنے بازو کو آزاد کرانے کی کوشش کی جو ناکام ٹھہری۔ مجھے چھوڑ دو، انکل جاگ جائیں گے، وہ مجھ سے ناراض ہو جائیں گے، وہ بروشے کو چھین لیں گے۔ اب وہ بے چارگی سے التجا کرتی۔ آنسو اس کی آنکھوں کے ہمراہی ہوئے تو آسکر نے چونک کر لڑکی کو دیکھا۔ جادوگرنی رو رہی تھی۔ چھی چھی، کون ہو تم؟ یہاں کیا کر رہی تھی؟ سوال پھر سے دہرایا گیا۔ کیا تمہیں نظر نہیں آ رہا کہ میں ایک لڑکی ہوں؟ وہ دیکھو دور، وہاں کیچڑ میں گرنے سے میرا بروشے گندا ہو گیا ہے۔ میرے جگنو تم سے ڈر کر بھاگ گئے ہیں۔ تم نے ان پر اتنی بے دردی سے چابک لہرایا۔ کیا انسانیت سے کبھی تمہارا کوئی واسطہ نہیں رہا؟ غصہ اتنی اچھی چیز بھی ہو سکتا ہے کہ وہ جنگل میں ساز بجاتی لڑکی کے گالوں کو ایسے دہکا دے اور بگھی لے کر گھر چھوڑ آنے والے لڑکے کو محظوظ کر دے۔ ایسے غصے کی ناپسندیدگی پر چھی چھی، میرا بازو چھوڑتے ہو یا نہیں؟ تم کون ہو؟ کیوں روک رکھا ہے مجھے؟ غصہ اور مزید غصہ۔ اوہ، کیا تمہیں نظر نہیں آ رہا کہ میں آسکر ہوں؟ وہ دیکھو دور، کیچڑ سے آگے تمہارا ساز اور تمہارے جگنوں نے میری بگھی الٹ دی اور میں گر کر درخت سے ٹکرا گیا۔ کیا تم اس لیے راتوں کو جنگلوں میں بھٹکتی ہو تاکہ تم مجھ جیسے اجنبیوں کو گرا کر مار سکو؟ کیا انسانیت سے کبھی تمہارا کوئی واسطہ نہیں رہا؟ لڑکی نے ایک لہجے کو اپنا بازو آزاد کرانے کی کوشش ترک کر دی اور وہ آسکر کی دھنگ آنکھوں میں دیکھتی رہی۔ جب اپنی پشت پر گھوڑوں کی اچانک آمد سے آسکر ڈر سا گیا اور لڑکی کا ہاتھ چھوڑ بیٹھا۔ آسکر کے ایسے یک دم ڈر جانے سے لڑکی بے ساختہ ہنس دی، پھر اپنے قہقہے کو بھی نہیں روک سکی۔ بے طرح ہنستے اپنی فراک کے گھیر کو جنگل کی ہوا کے سپرد کرتے گاؤں کی سمت بھاگی۔ اور آسکر، اس نے کچھ دیر تک آس پاس کا جائزہ لیا اور یہ جان کر کہ یہاں وہی ہوا ہے جو اس نے ابھی ابھی دیکھا تو اس نے مسکراتے ہوئے بلند آواز میں کہا، کوئی بتائے گا مجھے میں خواب دیکھ رہا ہوں یا نیند میں چل رہا ہوں؟ دونوں صورتوں میں مجھے جگایا نہ جائے، سونے دیا جائے، خواب دیکھنے دیا جائے۔